अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम बिअददि कुल्लि शै मालूमिन लका। अज़ीज़ान गिरामी, अस्बू शरीफ, अलिफ सीन बे व ऐन अस्बू औराद है। ये ख़ानदान कादरिया के मामूलात में से है। अस्बू शरीफ शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के औराद में से हैं। अस्बू शरीफ दरअसल 7 दिनों के अलग अलग औराद का मजमुआ है। ये औराद शरीफ साल हर साल से बेशतर मशाइख़ उज़्ज़ाम औलिया किराम के सलासल में पढ़े जाते हैं। ख़ुसूसी तौर पर सिलसिला आलिया कादरिया के सूफिया और बुज़ुर्गान दीन इन औराद को बाकायदगी से पढ़ते हैं। अस्बू शरीफ में लिल्लाह ताला की ज़ात अक़दस की शान बड़े अहसन अंदाज में बयान की गई है। अल्लाह के लुत्फ़ व करम की तारीफ़ की गई है और फिर अल्लाह से मदद की खुसूसी इल्तिजा की गई है। हकीकत ये है कि अस्बू शरीफ इरफ़ान इलाही का ख़ज़ीना है। इसे पढ़ने से बातिन खुल जाता है। बंदे और अल्लाह के दरमियान जो इजाबात हैं वो दूर हो जाते हैं। पढ़ने वाला मारिफत के समंदर में गुतज़न हो जाता है और तजल्लियात इलाही का मोरद बन जाता है। अस्बू शरीफ की हर मंज़ल को उसके यानी मुकर्ररा दिन में पढ़ने का मामूल बना लेने से इंसान मुस्तजाबुद दावत हो जाता है और उसे कुर्ब इलाही हासिल होता है। इल्मुल यकीन से हक़्क़ुल यकीन तक उसका ईमान मुस्तकिम हो जाता है। बाज़ बुज़ुर्गों का कौल है कि रोज़ाना किसी फ़र्ज़ नमाज के बाद दुरूद शरीफ पढ़कर जो भी दिन आपने मुंतखब किया है, तयन किया है, उस दिन का मुतलका वजीफ़ा पढ़ें। इसी तरह हर दिन का वजीफ़ा इसी मुतलका दिन में पढ़ें। अस्बू शरीफ के फ़वाइद और ख़वास बेशुमार हैं। इसे पढ़ने से दीनवी और उखरी फ़यूज़ात और बरक़ात हासिल होंगे। अस्बू शरीफ के विर्द से रिज़्क़ में बेपनाह इज़ाफ़ा होता है। ख़ात्मा बिल ईमान होगा। मौत की सख्ती से निजात मिलेगा। कब्र में राहत मिलेगी। जो दीनवी हाजत होगी वो इंशाअल्लाह पूरी होगी। हर जायज़ दुआ बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में पूरी होगी। गोया कि अस्बू शरीफ का विर्द करने वाला दीन व दुनिया से मालामाल हो जाता है। ये 7 दिन के औराद हैं और बाज़ार में आप औराद कादरिया जब ले लेंगे या औराद चिश्तिया तो उसमें ये मौजूद है, तो आप उधर से पढ़ सकते हैं। आप लोगों को मेरी जो भी वीडियो ये हमारे ख़ानदानी औराद इजाज़त भी साथ होती है। अच्छा, दूसरी बात ये है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अहले सुन्नत वल जमात हूँ, सुन्नी हूँ, हनफी हूँ, सुन्नी हूँ, हनफी हूँ, सूफ़ी हूँ, कादरी, चिश्ती, सुरवर्दी, नक्शबंदी, शाज़ली, रिफ़ाई इन सलासल में मजाज हूँ, सैयद हूँ, उसके बाद पुख्तून हूँ। अच्छा, याद रखिएगा जो गैर मुक़ल्लिदीन है, जिसको आप अहले हदीस कहते हैं या अहले तशय्युअ, वो तसव्वुफ़ को नहीं मानते। अहले हदीस जो है उनका बुनियाद स्ट्रक्चर इब्न कसीर पे, इब्न रजब हम्बली पे, अब्दुल अज़ीज़ बिन बास पे, इब्न क़य्यम पे, इब्न तैमिया पे और अब्दुल वहाब नजदी पे कड़ी है। उधर से तो ये निकलने के लिए तैयार नहीं है। हमारे यहाँ जो अहादीस है उनके यहाँ वो ज़ईफ़ है। इनका जो इमाम अलबानी, उसने तो सहीहुल अदबुल मुफ़रद को भी सही कर लिया। बकौले डॉक्टर तहल कादरी 400 हदीसों को निकाल लिया कि मैंने सही कर लिया। अब देखें ना, 1400 साल से खलीफा राशिद अमीरुल मोमिनीन, क्या वो अपने से कोई अमल कर सकता है? हज़रत उमर फ़ारूक की ज़ात गिरामी बड़ी हैं या ये बड़े हैं? और 1400 साल से 20 रकात तरावी पर इजमा हुआ है। तो ये जो 8 रकात तरावी पढ़ते हैं तो ये तो तहज्जुद है। तरावी का तो ठीक है, ज़ख़ीरा हदीस में तरावी का नाम नहीं है, नवाफिल है। लेकिन बात ये है कि वो तो 11 से शुरू हो जाती है। 11 भी पढ़ी गई है, 20 भी पढ़ी गई है और इस तरह 30 से ऊपर भी पढ़ी गई है, 16 भी पढ़ी गई है, लेकिन इजमा 20 पे हुआ। तो फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जिस चीज़ पे इजमा हुआ, सहाबे किराम का इजमा हुआ, इससे ये 1400 साल बाद कैसे इनकार करते हैं?
پھر حدیث کرتاس جو ہے، میرا ایک سوال ہے کہ عمر فاروق بڑی ہے یا حدیث بڑی ہے؟ اگر یہ کہتے ہیں کہ حدیث بڑی ہے تو پھر حدیث کرتاس بھی مانو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے قلم دوات مانگی، امیر المومنین والمسلمین عمر فاروق نے کیوں نہیں دیا؟ ادھر تو آپ عمر فاروق کو ترجیح دیتے ہیں کہ نہیں، ہمارے لیے حسبک اللہ کی ذات اور کتاب اللہ کافی ہے۔ تو میرے دوستو، آپ لوگوں نے سوال کیا تھا، میں جواب دے رہا ہوں، یہ لوگ صوفیاء کو نہیں مانتے، ان کا پلر 4-5 لوگوں کے اوپر ہے، اور صحیح حسن مرفوع جب بھی بات آتی ہے بخاری مسلم سے نکلنے کا نام نہیں لے رہا۔ حدیث کے تو میجر بکس کتنے ہیں؟ 70 تو ہے نا جی۔ تو ہماری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قول پہ، فعل پہ۔ بخاری میں بہت حدیثیں نہیں ہیں، مصنف ابن شیبہ میں ہوگی، بزار میں ہوگی، ابو یعلا میں ہوگی، حاکم میں ہوگی، مستدرک میں ہوگی، بہیقی میں ہوگی، اور بھی بہت، مسند عبد الرزاق میں ہوگی، مسند امام اعظم میں ہوگی، مسند شافعی میں ہوگی، مسند زید میں بھی ہوگی، موطا مالک میں ہوگی، موطا محمد میں ہوگی، وغیرہ وغیرہ۔ اہل تشیع جو ہے وہ 12 اماموں سے امام مہدی علیہ السلام تک ہے، یہیں تک ان کا سارا پلر اس پہ کڑا ہے، اس سے نکلنے کا نام نہیں لے رہا۔ لیکن میرا ایک سوال ہے، امام حسین علیہ السلام کی اولاد میں تو چلو امام مہدی تک اہل بیت آ گئے، امام آ گئے، مان لیتے ہیں۔ امام حسن علیہ السلام میں کوئی بھی جلیل القدر برگزیدہ کوئی بھی امامت کے مقام پہ فائز نہیں ہوا۔ یہ امامت کا سلسلہ صرف امام حسین علیہ السلام کی اولاد تک خاص ہے، امام حسن علیہ السلام کی اولاد تک کیوں نہیں ہے؟ یہ بھی ایک بہت ویلڈ سوال ہے۔ دیکھیں، امام باقر علیہ السلام کا جو ہے، جس کی نسل سے عام ہے، تو وہ محدث اعظم تھے، محدث مدنی تھے، عبداللہ اصغر، حسین اصغر جس کو کہتے ہیں۔ پھر امام اسماعیل، پھر امام زید، بڑے بڑے اور بھی اہل بیت میں امام گزرے ہیں۔ تو یہ خود چیزوں کو کنٹروورشل بنا رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے، ہمارا عقیدہ اہل سنت الجماعت کا ہے، ہم گروہ صوفیاء سے تعلق رکھتے ہیں، ہم خلفائے راشدین کو بھی مانتے ہیں، خلافت راشدہ، ہم اہل بیت اطہار کی عظمت، احترام، شرافت، سیادت، فضائل، فضیلت، نوری گھرانے کی بھی قائل ہیں، ہم صحابہ کرام کے بھی ہیں، ہم آل نال دونوں کے ہیں۔ ہم صوفیاء جو ہے نا، یہ امن کو بانٹنے والے ہیں، پیار کو تقسیم کرنے والے ہیں۔ تو یہ کسی نے سوال کیا تھا، میں اس کا سمجھتا تھا ضروری کہ میں نے کہا جواب دے دوں، تاکہ لوگوں کے ذہن کے دریچے کھل جائے۔ تو بات یہ ہے کہ ہاں، اصحاب طلقہ جو فتح مکہ کے بعد وہ درجے کے لحاظ سے کم ہے۔ باقی جس طرح ڈاکٹر اسرار فرماتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں میری رائے اور میرے نزدیک کل صحابہ سے علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کا مرتبہ اولائے عرفہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو یہ میں نے سمجھانے کے لیے کی، میں فرقواریت پر بلیف نہیں کرتا، اپنے عقیدے کا بھی اظہار کیا، اپنے مسلب کا، مشرب کا بھی کیا، خاندان کا بھی کیا، اور 2 فرقوں کا بھی کیا کہ یہ تصوف کو نہیں مانتے۔ تو جو لوگ تصوف کو نہیں مانتے، ہم اس کے گن کیوں گائیں؟ ہم تو صوفی بربلا کہتے ہیں۔ برے سر پاکوین سارے دنیا میں اسلام کو کس نے پلایا؟ بزرگان دین نے۔ کوئی عالم دین مجھے کوئی مفتی تو بتا دے نا کہ میں نے کتنے لوگوں کو کلمہ پڑھایا ہے۔ سوائے دین سے بیزار کر رہے ہیں، آپس میں لڑ رہے ہیں چھوٹی چھوٹی فروعات میں، اور خواجہ نظام الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ 99 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھایا تھا۔ تو یہ بزرگان دین کا ابھی بھی وہ قبر ہندوستان میں لوگوں کے قلوب پہ حکمرانی کر رہا ہے۔ اس طرح پختونخوا میں دیکھیں، شیخ جنیدی پشاوری ہے، سیدو بابا ہے، وغیرہ وغیرہ، یا پیر بابا ہے، لوگوں کے قلوب پہ حکمرانی کر رہا ہے۔ تو ادھر داتا صاحب ہے، بابا فرید ہے، سلطان باہو ہے، کیوں؟ انہوں نے اللہ کو یاد کیا تھا، اللہ کے رسول کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوئے تھے۔ تو اتنی میرے خیال میں بات کافی ہے۔ والسلام علی من اتبع الہدی۔